वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज से हम लोगों ने कुरान पाक को पढ़ाने का सिलसिला शुरू किया है। मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि मुझे सही मानों में इसको पढ़ाने की तौफीक दे और आपको भी अल्लाह ताला समझ आता फरमाए कि आप भी इसको सही मानों में समझ सकें। क्योंकि कुरान पाक को पढ़ाना जितना भी देखने में आसान है, लेकिन अगर सोचे तो ये काम बहुत ही मुश्किल है। क्योंकि कुरान पाक की जिस तरह ज़्यादा सवाब मिलता है ना, तो इसी तरह अगर इंसान थोड़ी सी कोई गलती कर दे तो उसका गुनाह भी उतना ही मिलता है। कुरान पाक का अगर एक लफ्ज़ इंसान पढ़े तो उसको ना 10 नेकियां मिलती हैं। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि कुरान पाक को देख कर पढ़ें, क्योंकि देखने का सवाब बहुत ज़्यादा होता है। अच्छा, तो फिर आज से हम अपना काम शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। अलैहिम वलज़्ज़ालिन। अब मैं इसका तर्जुमा करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। अर्रहमानिर रहीम, और बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, वो मालिक है रोज़े जज़ा का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। सिरातल लज़ीना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तेरा इनाम हुआ। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, और उन लोगों के रास्ते पर ना चला जिन पर तेरा गज़ब हुआ, और ना ही गुमराहों के रास्ते पर। अब इसकी तफसीर या तशरीह कह लें वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। हम्द, इसमें हम ये जो है ना अलहम्द, इसमें अल्लाह ताला की हम कौन सी तारीफ़ बयान करें, क्योंकि अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करना अगर हम शुरू करें तो हम अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान कर ही नहीं सकते। क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो तारीफ़, अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर इतने इनाम, इतनी नेमतें और इतने फ़ज़ल किए हैं, अगर हम उसको शुमार करना बैठें तो हम उसको शुमार कर ही नहीं सकते। अगर हम हर किस्म की कोशिश कर लें तो फिर भी हम नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह ताला ने हम सबको ना सिर्फ पैदा किया है, बल्कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा करने के साथ साथ हमारे खाने के लिए, हमारे पहनने के लिए और हमारे रहने के लिए हर किस्म की सहूलतें मुहैया की हैं। अल्लाह ताला हमारे लिए ये तमाम जहान, पूरा आलम ये जो है अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुज़य्यन कर दिया है, और इसमें हर तरह की जो चीज़ें हैं अल्लाह ताला ने हमारे आराम व सुकून के लिए, रहने के लिए, हमारे खाने पीने के लिए अल्लाह ताला ने इस आलम में पैदा कर दी हैं कि अल्लाह ताला इसलिए हम अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान कर ही नहीं सकते। अर्रहमानिर रहीम, जो अल्लाह ताला बहुत बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। अल्लाह ताला बहुत ही मेहरबान है। अल्लाह ताला हमारे साथ 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। ज़रा सोचें, एक माँ जो है वो हमारे साथ ये थोड़ा सा प्यार करती है तो हमारे लिए हर चीज़ का ख्याल रखती है, हमारे खाने का, पहनने का, पीने का, और ये कोशिश माँ की होती है कि मेरे बच्चे को कोई तकलीफ़ ना हो, कोई नुकसान ना हो। हमें हर किस्म के हालात से हमें महफूज रखती है कि मेरे बच्चे को किसी किस्म की कोई तकलीफ़ ना हो। तो ज़रा सोचें कि ये जो रब है, ये जो मेहरबान रब है, हमारे साथ कितना रहम करता है। तो ये अल्लाह ताला जो है 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। ज़रा सोचें अल्लाह ताला को हमारे साथ कितना प्यार है। मालिक यौमिद्दीन, ये मालिक है क़यामत के दिन का। सिर्फ ये दुनिया का मालिक नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन का भी मालिक है। अल्लाह ताला जिस वक्त क़यामत होगी उस वक्त भी अल्लाह ताला की बादशाही होगी। अल्लाह ताला अब भी बादशाही है, हर चीज़ पर अल्लाह ताला की कुदरत है, हर चीज़ पर अल्लाह ताला की बादशाही है। तो क़यामत के दिन भी हमने अल्लाह ताला के सामने पेश होना है, हर चीज़ का जवाब जो है वो हमने अल्लाह ताला के सामने देना है। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपने आप को तैयार करें, और अपने आप को इस तरह तैयार करें कि जब हम अल्लाह ताला के हुज़ूर क़यामत के दिन पेश हों तो हम अल्लाह ताला के सामने जो अल्लाह ताला ने हमारे ज़िम्मे काम लगाया है कि हम इस दुनिया में जो मकसद लेके आए हैं, जो हम अल्लाह ताला से ऐद करके आए हैं, आलम अरवाह में जो हमने अल्लाह ताला के सामने ऐद किया था,
ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کریں اور جو عہد ہم نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا تھا اس کو ہم پورا کریں کہ قیامت کے دن جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں تو اس کو ہم جو ذمہ ہمارے کام ہے اس کو ہم مکمل کر کے لے کے جائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہوں۔ آمین۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ ذرا سوچیں، یہ جو ہے ایاک نعبد کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، یہ ذرا اس لائن کو اگر ہم سوچ کے پڑھیں نا تو یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، لیکن جب ہم اپنی زندگی میں آتے ہیں نا تو ہم اس طرح بالکل نہیں کرتے۔ اب یہ سوچیں کہ ہم کہہ تو رہے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ صرف اللہ کی عبادت کریں اور جو ہمارے دل میں خواہش اور جو آرزو ہے وہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہی پوری کروائیں اور کسی اور کے سامنے بالکل نہیں جھکنا اور کسی اور سے مدد بالکل نہیں مانگنی، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پورا کرنے والا ہے اور صرف وہی ذات ہے جو ہمارے دل کے اندر بات ہوتی ہے اس کو بھی جانتا ہے اور جو ہمارے ظاہر میں بات ہوتی ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی ساری حاجتیں ساری خواہشیں اللہ تعالیٰ کے حضور بیان کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان خواہشات کو پورا فرمائے۔ آمین۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اے اللہ ہمیں اس راستے پر چلا جو سیدھا راستہ ہو، کیونکہ یہ جو راستے جب ہمیں پتہ ہو کہ یہ دو راستے ہیں، ایک راستہ ہے جو سیدھا جاتا ہے کسی منزل کی طرف اور ایک راستہ ہے وہ سیدھا جاتا ہے کسی اور طرف، تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم اس راستے پر چلیں کہ جو سیدھا ہمیں اپنی منزل کی طرف لے کے جائے، اور ایک راستہ ہوتا ہے وہ سیدھا وہ خراب ہوتا ہے، اس کے اوپر کانٹے وغیرہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، تو ہم اس کانٹے والے راستے کے اوپر بالکل نہیں چلتے۔ تو اسی لیے ہمیں بھی یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں سیدھے راستے کی طرح، مطلب یہ ہے کہ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس راستے کے اوپر چلیں جو راستہ ہمیں سیدھا جنت کی طرف لے کے جائے۔ اس لیے ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم سیدھا جنت کی طرف جائیں۔ صراط الذین انعمت علیہم، اب صراط الذین، ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا، یعنی اے اللہ ہمیں ان نیک لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا۔ وہ نیک لوگ کون ہیں؟ وہ نیک لوگ صحابہ اکرام اور صحابہ اکرام کے بعد آنے والے تابعین، تبع تابعین اور نیک لوگ بزرگ جتنے ہی نیک لوگ ہیں، اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے نزدیک ایسے ہوگے کہ نیک لوگ چلے جائیں گے ایک کے بعد ایک اور باقی رہ جائے گا بھوسا، جیسے جو کا بھوسا۔ اسی طرح نیک لوگ جو ہے نا وہ دنیا سے ایک ایک کر کے نا وہ جا رہے ہیں، تو باقی جو رہ جانے والے ہیں وہ لوگ وہ بالکل بھوسے کی طرح ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نیک لوگ چلے جائیں گے ایک کے بعد ایک اور باقی رہ جائے گا بھوسا، جیسے جو کا بھوسا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کی پرواہ بالکل نہیں کریں گے، جو باقی رہ جائیں گے ان کی اللہ تعالیٰ بالکل پرواہ نہیں کریں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام اور اکرام ہوا، ہمیں ان لوگوں کے راستے پر بالکل نہ چلا جن کے اوپر تیرا غضب ہوا۔ یہ میں آیت اب پڑھ رہی ہوں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہمیں ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا جو گمراہ ہوئے، یعنی جن پر تیرا غضب ہوا اور جو لوگ گمراہ ہوئے۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر بالکل نہیں چلانا جن کے ساتھ تو ناراض ہے، یعنی آپ جس طرح صحابہ کرام، جس طرح پہلی آیت میں ہے کہ صحابہ کرام نیک لوگ تھے، بہت تابعین تھے، اسی طرح بعد میں آنے والے جو لوگ تھے گمراہ لوگ ہیں، جو اسلام کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والے ہیں اور مسلمانوں کو تنگ کرنے والے ہیں۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر بالکل نہ چلا اور نہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جو گمراہ ہیں، یعنی جو گمراہ لوگ ہیں ان سے بھی ہمیں بچا اور جو ہے نا گمراہ لوگوں کے راستے پر بچا۔ ٹھیک